बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या खातमन नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ख्वाब क्या कहते हैं आपके इस खूबसूरत प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान आज का दावर हाजिर है। नाज़रीन किराम, बात जब इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की होती है तो ये बात बताने की ज़रूरत नहीं होती कि इंसान के अपने किरदार से, उसके आमाल से, उसके अफ़ाल से, हर अंग से इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छलकता है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि तुम उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकते जब तक मैं तुम्हें तुम्हारे माँ बाप और तुम्हारे चाहने वालों से ज़्यादा ना हो जाऊँ। बहुत खूबसूरत एक मैं ख्वाब बयान कर रहा था कि हज़रत अब्दुर्रहमान जामी रहमतुल्लाह अलैह सच्चे आशिक़ रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बहुत अच्छे नात ख़्वां, उन्होंने एक कलाम लिखा आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में, और इसने से लिखा कि मैं आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार अक़दस में हाज़िर होऊंगा और वहाँ जाके कलाम पेश करूँगा। हज का ज़माना था, काफ़िले के साथ शामिल हो गए। काफ़िला रवा नवा था कि वाली मदीना को आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत मुबारक हुई और वाली मदीना से कहा, फरमाया कि देखो एक ऐसा शख्स है, उसका ये हुलिया है, वो हज के काफ़िले के साथ आ रहा है हमारे दरबार में, उसको रोको, हमारे पास आने ना पाए। वाली मदीना बड़े परेशान हुए कि ये मैं कैसे रोकूं। बहरहाल गए, मनादी कराई, काफ़िले में तलाश किया, उस हुलिया उस नाम के शख्स मिल गए। वाली मदीना ने उनको उस काफ़िले से अलग करके वापस भेज दिया। इश्क तो भरा हुआ था, इरादा था कि सलामी पेश करने जाना है। हज़रत जामी रहमतुल्लाह अलैह छुप गए काफ़िले के सामान के साथ और छुप आके फिर पहुँचने लगे। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फिर ज़ियारत हुई वाली मदीना को। हमने तुम्हें कहा था ऐसे हुलिया का इस नाम का एक शख्स है, उसको हमारे पास आने से रोको। वाली मदीना ढूंढ मचा दी, लेकिन हज़रत में कोई छुपे हुए थे काफ़िले के सामान के साथ, ना मिल सके। तीसरा फिर ज़ियारत हुई वाली मदीना को। हमने तुम्हें हुक्म दिया था कि उनको रोको, लेकिन तुम रोक नहीं रहे, वो काफ़िले के साथ हमारे दरबार में आ रहे हैं। अब वाली मदीना वाकई परेशान हुए, पूरी जहद करके उन्होंने उनको ढूंढ लिया और क़ैद कर दिया। फिर आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत हुई वाली मदीना का। हमने तुम्हें ये कहा था कि उनको हमारे पास आने से रोको, ये थोड़ी कहा था कि उनको अज़ियत दो या उनको क़ैद कर दो। सुनो, वो हमारे सच्चे आशिक़ हैं, उन्होंने एक कलाम लिखा है जो हमारे दरबार में हमें पेश करना चाहते हैं। वो हमें इतना चाहते हैं, इतने बड़े आशिक़ हैं कि अगर वो हमारे दरबार में आ गए तो हमें रोज़े अक़दस से बाहर आना पड़ेगा। वाह वाह, सुबहान अल्लाह। नाज़रीन, ये है इश्क़ की मेराज कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि उनको रोको, अगर वो आ गए तो हमें ख़ुद बाहर आना पड़ेगा। इस हवाले से इंशाअल्लाह गुफ्तगू करेंगे। मुफ्ती मोहम्मद सरवज़ अमजदी साहब हमें ज्वाइन करेंगे। आपके ख्वाबों के हवाले से, इस मौजू के हवाले से इंशाअल्लाह गुफ्तगू करेंगे। और आप देखिए, आपके टीवी स्क्रीन पर अपने टेलीफोन नंबर डिस्प्ले कर रहे हैं। आपने सच्चे अच्छे ख्वाब हमें सुनाइए। मुफ्ती मोहम्मद सरवज़ अमजदी साहब बताएंगे ख्वाब क्या कहते हैं। आज के पहले कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम। जी मेरी बहन, कौन कहाँ से बात कर रही हैं? जी मैं मरियम बात कर रही हूँ सरगोदा से। मरियम बहन सरगोदा से बात कर रही है। जी अपना ख्वाब बयान कीजिएगा। जी मैं अक्सर ये ख्वाब देखती हूँ कि भैंस का बेटा या निकट्टा जी वो मेरे पीछे लगा हुआ था, तो मैं आगे आ गई थी, साथ नहर है, नहर में से गदला सा पानी है। तो जैसे मैं देखती हूँ वो मेरे पीछे भाग रहा मुझे मारने के लिए, तो मैं आगे से पत्थर उठा के उसे मारती हूँ, वो पीछे हट जाते हैं। आगे नहर है, नहर में पानी है, ठीक है ना? जी जी जी। फिर वो मेरे पीछे लगता है मुझे मारने के लिए, तो वहाँ ना मिट्टी पड़ी होती है, वो ऐसे ना ढेले से वो मैं उठा के मारती हूँ, वो पीछे हट जाते हैं। अच्छा, ढेला आप मारती हैं तो पीछे हट जाता है। जी। तो दूसरा मेरा ख्वाब यही है कि वही भैंस का बेटा या निकट्टा, मैं अपने मियाँ के साथ मोटरसाइकिल पे जा रही हूँ, हम दोनों, तो वो सामने से आ रहा है ना, तो जैसे वो हमें मारने की कोशिश करता है, तो मेरे पास ना बड़ा सा छापर होता है सफेद रंग का, वो मैं इसके मुँह पे चढ़ा देती हूँ। जी। तो फिर वो हम गुजर जाते हैं, वो हमें कुछ नहीं कहता। अच्छा, आप शॉपर उसके मुंह पे चढ़ा देती हैं? जी जी, मैं उसके मुंह पे शॉपर चढ़ा देती हूँ, तो हम गुजर जाते हैं, वो हमें कुछ नहीं कहता। जो पीछे से आया था वो भी मारने की कोशिश कर रहा, जो सामने आता वो भी मारने की कोशिश कर रहा था। ये मेरे दो ख्वाब हैं। मारने की कोशिश करता है। ठीक है मेरी बहन मरियम, आप सरगुदा से प्रोग्राम में शामिल हुई, आपका ख्वाब ने नोट किए हैं, देखती रहेगा, इंशाल्लाह बताएंगे ख्वाब क्या कहते हैं। दूसरे कॉलर को शामिल करते हैं। जी अस्सलामु अलैकुम। सादिया बहन, जरा सा ऊंची आवाज़ में बोलिएगा प्लीज़, क्योंकि मैं नहीं सुन पा रहा, तो पूरी दुनिया में लोग आपको सुनने की कोशिश कर रहे हैं। मैंने ख्वाब देखा है कि मैं एक ग्राउंड में बैठी हुई हूँ। एक ग्राउंड में आप बैठी हैं? जी। तो
तो वहाँ ना हरी भरी घास होती है, तो मेरे बच्चे ना चारपाई के ऊपर बैठे होते हैं, तो मुझे ना अचानक कौवों के और मुर्गियों के बोलने की बोल। नहीं, आप हरे भरे घास है उस पे चारपाई पे आपके बच्चे बैठे हैं, फिर क्या हुआ जी? अच्छा ठीक है। अच्छा, दूसरा मैं अपने बहन भाइयों से दरख्वास्त करूंगा, जब आप प्रोग्राम में इन हो जाएं, मैं आपको सलाम करूं तो आप प्लीज़ अपना टेलीविज़न का वॉल्यूम बंद कर दिया करें, आवाज़ बंद कर दिया करें, क्योंकि होता ये है कि मुझे कन्फ्यूजन हो जाती है और हमारे कंट्रोल रूम को कन्फ्यूजन हो जाती है कि हम आपको सुने या आपकी हमारी गई हुई इको आई हुई इको को सुने। तो काइंडली ज़रा सा ये आप फेवर दें कि अपना टेलीविज़न का वॉल्यूम बंद कर दिया करें। एक और कॉल को शामिल करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम जी। आवाज़ नहीं आ रही मेरी बहन, कौन कहाँ से बात कर रही हैं? सर निमरा बात कर रही हूँ चिश्तियाँ से। अच्छा, निमरा बात कर रही हैं चिश्तियाँ से जी मेरी बहन। सर मेरे दो ख्वाब हैं जी। पहला ख्वाब ये है कि मैं और मेरी मम्मा ना किचन में बैठे होते हैं और मेरी गोद में ना मक्खन की 3 छोटी छोटी बॉल्स होती हैं, तो मैं वो खड़ी होती हूँ ना तो वो बॉल्स नीचे गिर जाती हैं, तो मेरी मम्मा कहती हैं कि इन्हें उठा लो और साफ कर लो इनके ऊपर से मिट्टी, और मैं उठा के ना उन्हें साफ कर देती हूँ, मम्मा की आँख खुल जाती है। और दूसरा ख्वाब ये है मम्मा कहती हैं उठाकर साफ कर लो? हाँ जी, मम्मा कहती हैं उठा के साफ कर लो, फिर आँख खुल जाती है? जी आँख खुल जाती है, मैं साफ कर रही होती हूँ और आँख खुल जाती है। ठीक है मेरी बहन निमरा, आप चिश्तियाँ से शामिल हैं प्रोग्राम में। आपका दूसरा ख्वाब जी। सर मेरा एक और ख्वाब भी है, वो ये है कि मेरी मम्मा को ख्वाब आता है, मम्मा ना नाना लोगों की छत पे खड़ी होती हैं, वो पुराना घर होता है और वहाँ से ना रिहाइश छोड़ चुके हैं, अब वहाँ नहीं रहते, वो घर टूट फूट गया, अब उस छत पे खड़ी होती हैं मम्मा और आसमान से ना इतने सितारे गिर जाते हैं मम्मा के पाँव में ना आसमान से, उस मम्मा लोगों की छत पे, बाकी लोगों की भी छतों पे गिरते हैं, तो मम्मा कहती हैं लेकिन सबसे ज्यादा ना हमारी छत पे गिरे हैं, बाकी लोगों की तो छत पे कम गिरे हैं। जी। चमकते हुए सितारे होते हैं। अच्छा, शाइनिंग कर रहे हैं, ठीक है। जी जी ठीक है निमरा, आपके दोनों ख्वाब ने नोट किए, प्रोग्राम देखते रहिए, इंशाल्लाह बताएंगे ख्वाब क्या कहते हैं। और नेक्स्ट कॉलर को शामिल करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, मैं मोहम्मद साबिर बात कर रहा हूँ। मोहम्मद साबिर साहब बात कर रहे हैं, कहाँ से? मैं कराची से बात कर रहा हूँ। मेरे ना 2 ख्वाब हैं। जी बयान कीजिए। मेरा पहला ये ख्वाब है, मैं मदीने मुनव्वरा में था, तो रमज़ान के दिन थे, मैं रोज़ा रख के ज़ुहर की नमाज के बाद मेरी आंख लगी हरम में, तो मैं टेक लगा के जैसे ही बैठा तो एक बुजुर्ग आए मेरे ख्वाब में, मतलब यंग से थे, उन्होंने जुब्बा पहन रखा था वाइट कलर का और बाल उनके मतलब घुंघराले बाल थे, तो मुझे वो कहते हैं आपने मुझे नहीं पहचाना? मैंने कहा नहीं मैंने तो नहीं, कह रहे मैं यूसुफ हूँ। उसके बाद मेरी आंख खुल गई, असर की अजान शुरू हो गई। अच्छा, एक तो मेरा ये ख्वाब है, दूसरा मेरा ये बताइए आप काम क्या करते हैं? मैं जो है ना यहाँ पे अब पाकिस्तान में आया हूँ, मैं यहाँ पे कम्युनिकेशन की शॉप है मेरी। कोई परेशानी मुझसे पूछ रहे हैं? नहीं कोई परेशानी नहीं है, कुछ भी नहीं है। और दूसरा मेरा ये ख्वाब है, मुफ्ती साहब से पहले भी मैंने कॉल की थी 4 महीने बाद, हर 4 महीने या 5 महीने बाद मुझे एक ख्वाब आता है कि मैं जो है ना रोज़ा मुबारक पे हूँ और जो है ना मुझे जी। अच्छा, कॉल ड्रॉप हो गई। 12 एक और कॉलर को शामिल करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, मेरी आवाज़ पहुंच रही है आपको? अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम, मेरी बहन आप प्रोग्राम में शामिल हो चुकी हैं, आप ये बताइए कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? सर मैं कराची से बात कर रही हूँ, किरण। जी मेरी बहन, अपने ख्वाब बयान कीजिए। सर मैंने कल ख्वाब में देखा तकरीबन रात के 2 बजे ना कि मैं छत पे बैठी हूँ और ना आसमान पे चांद जो है ना पूरा चमक रहा है, तो इस तरफ से आग जो है ना, आग का एक गोला आके वो चांद पे लगा है और चांद में आग लग गई है और उसकी जो है ना शरारे जो है वो जमीन पे गिर रहे हैं और लोगों के घर भी तबाह हो रहे हैं। अच्छा। तो मैं अपनी बेटी को लेके कमरे में चली गई कि कहीं हम लोग भी इसमें तबाह ना हो जाए। तो फिर मैं ये सोच रही हूँ कि अल्लाह ताला की बात है, हम इतने गुनहगार हैं, तो अगर हमें बर्बाद भी करना होगा तो कमरा कौन सा सेफ है। तो फिर उसके बाद मैं ना ऊपर वाली छत पे जाती हूँ, मेरी बेटी है एक छोटी, उसकी डेथ हो गई है, 9 महीने की बेटी है मेरी, तो वो ना ऊपर सो रही है, तो मैं उसे लेके नीचे आ गई हूँ। बस ऐसा मैंने ख्वाब देखा है। अच्छा ठीक है मेरी बहन। मुफ्ता पूछ रहे हैं आपको कोई परेशानी नहीं किसी किस्म की? परेशानी मुझे बहुत ज़्यादा है, मेरी एक बेटी जो है वो बीमार रहती है और मेरे बच्चों की डेथ हो जाती है ना। चलें, अल्लाह ताला आपकी औलाद को सलामती अता फरमाए, अपना ख्याल रखिएगा, हम दुआ कर रहे हैं, अल्लाह ताला करम करेगा इंशाल्लाह। ये शामिल करते हैं एक और कॉलर को जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मेरी बहन, कौन कहाँ से? मैं सियालकोट से बात कर रही हूँ।
सियालकोट से मेरी बहन बात कर रही है जी। जी मैं सियालकोट से बात कर रही हूँ। जी जी। तो मेरी सिस्टर को मेरे 2 ख्वाब हैं जिसके बारे में बात करनी है। मेरी सिस्टर को पहले ख्वाब परसों आया है कि मेरी जो मामा है ना वो गोद में कुत्ते का बच्चा लेके ना तो उसके साथ खेल रही हैं। फिर आज उन्हें खुद ख्वाब आया है कि शाम का छोटा सा बच्चा है तो उन्होंने उसके इनके हाथ पे काट लिए, मम्मा के हाथ पे काट लिए और बहुत कोशिश कर रही हैं छुड़ाने की, लेकिन वो छोड़ नहीं रहा, उसको छुड़ा नहीं सकी और उनकी आंख खुल गई। अच्छा, ये ख्वाब आपने देखा, अपनी वालदा ने देखा है? नहीं, वालदा ने देखा है। वालदा ने देखा है, ठीक है जी। और दूसरा? तो पहले भी दूसरा वही है कि जो सिस्टर ने ख्वाब में देखा है कि मम्मा जो है ना गोद में कुत्ते का बच्चा लेके। अच्छा, 2 ख्वाब है, एक सांप काटने वाला और एक कुत्ते के बच्चे वाला। ठीक है मेरी बहन, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, प्रोग्राम में शामिल हुई। नेक्स्ट कॉलर मुंतज़िर हैं, उनको भी शामिल करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन और कहाँ से? मैं ये बैरियर टाउन से बात कर रही हूँ, फेस से जी। कराची से, बैरियर टाउन कराची से बात कर रही हैं? नहीं, इस्लामाबाद। इस्लामाबाद से। अच्छा जी जी मेरी बहन, अपना ख्वाब बयान कीजिए। हाँ जी, ख्वाब ये हुआ है कि मैं और मेरी दोस्त और 3 दोस्त हैं, तो कह रही हैं कि हम ना हरम शरीफ के सामने खड़ी होती हैं, दुआ कर रही होती हैं। तो मैं हर वक्त दुआ करती रहती हूँ कि अल्लाह ताला मुझे अपना घर दिखाए, रोजा रसूल दिखाए। अच्छा। तो उसने फोन किया कि मैंने तुम्हें भी साथ देखा है, तीनों हम खड़े हैं हरम शरीफ के सामने। माशाल्लाह, ठीक है मेरी बहन। कहते हैं ना, ख्वाब अच्छे हों तो अंदाज़ा हो जाता है कि बंदे की लौ और बंदे की जुस्तजू क्या है। अल्लाह ताला आपकी इन तमन्नाओं को पूरा करे। हम गुनहगारों के लिए भी दुआ कीजिए, अल्लाह ताला हमें उन दरगाह मुक़द्दस की बार बार हाजिर नसीब फरमाए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर को शामिल करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी मेरे भाई, कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं लाहौर से बात कर रहा हूँ जी। मैं ना अक्सर रात को ना डर जाता हूँ, वो हवाई चीजें नजर आती हैं। कुछ नाम है? अच्छा मुझसे पूछना, अपन नाम बताएंगे? मेरा नाम अमजद है। अमजद भाई, आप ख्वाब में अक्सर डर जाते हैं? हाँ जी। किस चीज़ से डर जाते हैं? किस चीज़ से, मतलब कोई डराने वाली चीज़ें आती हैं, खुद डर जाते हैं ऐसे? नहीं, हवाई चीजें नजर आती हैं, डरावनी चीजें, शक्ल डरावनी होती है, वो नजर आती हैं। ऐसे लगता है जैसे मेरा गला घुट रहा है। अच्छा मुझसे पूछना, नमाज के पाबंद हैं? नमाज कभी पढ़ते हैं, कभी नहीं पढ़ते हैं। अच्छा, नमाज के हवाले से कोशिश करें कि नमाज के पाबंद हो जाएं, क्योंकि पहला सवाल आखिरत में नमाज ही के हवाले से होना है इंशाल्लाह। अच्छा, अपना ख्याल रखिएगा, हम सबको दुआ में रखें। थैंक यू वेरी मच, आप लाहौर से प्रोग्राम में शामिल हुए। एक और कॉल को शामिल करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरी बहन, कौन कहाँ से बात कर रही हैं? जी मैं सोबिया बात कर रही हूँ कराची से। मैंने इनसे 2 ख्वाब मालूम करने मुफ्ती साहब से। जी जी जी। एक तो ये मैंने देखा है कि 2 बड़े मोटे मोटे मुंह वाले सांप है, मतलब उनका थोड़ा थोड़ा जिस्म जैसे मुंह होता है ना उस तरह का वो नजर आ रहा है, मगर वो क्या कहते हैं ऑफ वाइट या वाइट से हैं, काले काले नहीं है उसमें ज्यादा रंग उसके अंदर, मतलब बड़े मोटे मोटे मुंह वाले होते हैं। तो मेरी आंख खुल जाती है। एक ये देखा, एक मैंने जी आज ये देखा है कि मेरे कमरे की दीवार पे जाला से लटक रहा है, लंबा सा थोड़ा जाला है बाजू जितने साइज का, और उसके नीचे जाले के नीचे काला लंबा पतला सा जैसे सांप होता है ना, उसका मुंह तो नहीं नजर आया मगर उसका जिस्म नजर आया कि वो जाले के नीचे है। और मैं थोड़ा सा जब जाला उतारती हूँ तो मेरे चेहरे पे लग जाता है थोड़ा सा जाला, मतलब कि 1-2 इंच जितना। उसके बाद मेरी आंख खुल गई। अच्छा, ये मैरिड है? मेरी बहन, आप मैरिड हैं जी? बच्चे कितने? नहीं जी, नहीं मैरिड नहीं है आप? अच्छा, ये बताएं कि सांप ने कोई नुकसान तो नहीं पहुंचाया? मुफ्ती साहब पूछ रहे हैं, सांप ने आपको नुकसान तो नहीं, काटा वगैरह तो नहीं आपको? नहीं, अल्लाह का शुक्र है काटा नहीं, दीवार पे देखा जैसे जाले के नीचे काली सी बॉडी। ठीक है मेरी बहन। और नाज़रीन, हम अपनी इन बहन के ख्वाब के साथ एक जाएंगे वक्फे पे, मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। जी नाज़रीन, दूसरे सेगमेंट में भी सिलसिला जारी रखेंगे, आपको प्रोग्राम में शामिल करने का। पहले आज के सेगमेंट के सेकंड सेगमेंट पहले कॉल को शामिल करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मेरे भाई, कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं खालिद बात कर रहा हूँ लाहौर से। खालिद भाई लाहौर से बात कर रहे हैं, अपना ख्वाब बयान कीजिएगा। जी खालिद साहब। ये चारों तरफ जो है ना सो रहे हैं, तो उनकी चारों तरफ जो है ना, ज़रा दोबारा शुरू से बताइएगा कि आप मेरे ख्याल है माइक के करीब नहीं थे, हम सुन नहीं सके। दोबारा बोलिएगा ख्वाब अपना। मैं जो है ना, मैंने ख्वाब देखा कि मेरे बच्चे ना सो रहे हैं, तो उनकी चारों तरफ जो है ना चूंटियां हैं, उनको काट रही हैं। अच्छा। मगर वो जो है ना सो रहे हैं, हिल नहीं रहे, तो जो है ना उनके ऊपर भी चढ़ी हुई है, और ज्यादा जो है ना उनकी साइडों पे है कि उसको जो है ना वो जैसे उठा के नहीं लेके जा रही, इस तरह का जो है ना वो सिस्टम बना हुआ है। अच्छा।
تو وہ جو ہے نا تھوڑی دیر بعد میری آنکھ کھل جاتی ہے کہ جو ہے نا یہ کیا ہوا خوف سے کہ میرے بچوں کو. بچے کی میری عمر جو ہے نا وہ 11 سال ہے. آپ کے بچے میں کوئی بیمار تو نہیں ہے؟ نہیں, ہلکا پھلکا تو مطلب کہ بیمار رہتے ہیں, ویسے زیادہ بیمار نہیں ہے. گھر میں پریشانی کاروبار کی وجہ سے پریشانی ہے, تو جو ہے نا باہر کا پروگرام بنایا ہوا تھا, کوئی بھی کام شروع کرتا ہوں تو وہ جو ہے نا وہ الٹ ہی ہوتا ہے, وہ سیدھا نہیں. اللہ تعالیٰ خیر کرے. خالد بھائی ہم سب دعا کریں اللہ پاک آپ کو کشادگی والا حلال پاک طیب رزق عطا فرمائے. اپنا خیال رکھیے گا, ہمیں دعا میں رکھیے گا. نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم آمین. جی میری بہن کون کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ سر میں سبیہ بات کر رہی ہوں کوئٹہ سے. سر میرے 2 خواب ہیں. جی جی سر میرا پہلا خواب یہ ہے کہ میری بہن نے خواب دیکھا کہ میرے ابو مرحوم نے لوگوں کو دعوت دی ہے اور بہت سے لوگوں کو کھانا کھلا رہے ہیں, کھانے میں صرف میٹھی چیزیں ہیں. ٹھیک. تو ابو میری بہن سے کہہ رہے ہیں کہ جاؤ اپنی امی کو کہو کہ مجھے بھی سوئیاں اور انگور دے. اچھا ٹھیک ہے. اتنے میں سر ابو کے ہاتھ میں ایک پلیٹ ہے جس میں انگور اور سوئیاں ہیں. میری بہن یہ دیکھ کر بہت خوش ہو رہی ہیں. اور سر میرا دوسرا خواب جی میرا دوسرا خواب یہ ہے کہ میں بھی اکثر ابو کو خواب میں دیکھتی ہوں تو ماشاءاللہ وہ بہت خوش ہوتے ہیں اور انہوں نے ہر دم سفید کپڑے پہنے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے میری بہن, آپ کوئٹہ سے پروگرام میں شامل ہوئی, آپ کا بہت بہت شکریہ. نیکسٹ کالر کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرے بھائی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ زائد پرویز بات کر رہا ہوں توبہ اسٹیشن سے. میرا خواب ہے کہ میں رات 2-3 دفعہ نا اڑتا ہوا دیکھا اپنے آپ کو. کیا نام ہے؟ اڑتے ہوئے دیکھتے ہیں. کیا نام ہے؟ آپ کا نام ریاض بتایا نا آپ نے؟ زاہد پرویز. زاہد پرویز. اچھا یہ بتائیں کہ کام کیا کرتے ہیں؟ زاہد صاحب کام کیا کرتے ہیں آپ؟ کام دکان کرانہ کی سر. کریانے کی دکان. سوچتے بہت زیادہ ہیں. مفتی صاحب پوچھ رہے ہیں آپ سوچتے زیادہ ہیں؟ جی سوچتے تو ہیں سر. ٹھیک ہے بس ٹھیک ہے میرے بھائی, آپ کا بہت بہت شکریہ. زاہد صاحب پروگرام میں شامل ہوئے اور حقیقتاً اللہ تعالیٰ آپ کو بہت بلندی عطا فرمائے. خواب میں جب اڑتا ہوا دیکھا ہے, میں دعا کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ زندگی میں بھی آپ کو بلندی عطا فرمائے. ایک اور کال کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ. ساہیوال سے. ساہیوال سے میری بہن بات کر رہی ہیں. جی اپنا خواب بیان کیجیے. ہاں جی نا ابا جی فوت ہوئے نے تے باجی کے ساتھ ہی امی جی رہتی ہے. امی بیمار رہتی ہے تو میں امی کے لیے پتہ کرنے کے لیے گئی ہوں تے اپنا گوشت پاس رکھا ہوا ہے. تو ابا جی نا امی جی کچھ جس طرح ناراض ہیں میرے بارے کچھ باتیں کی ہے ابا جی کے ساتھ. تے ابا جی آئے نے تو وہ نا مارن دی کوشش کر رہے ہیں تے میں انہاں کو معافی مانگ رہی ہوں. ابا جی میں ہون نہیں آواں گی. کس کو مارنے کی ابا جی کس کو مارنے کی کوشش کر رہے ہیں؟ وہ مینوں مارن دی کوشش. آپ کو مارنے کی کوشش کر رہے ہیں. ٹھیک ہے, اور آپ ان سے معافی مانگ رہی ہیں؟ ہاں معافی. میں کہا اتنا نہیں آؤں گی تے مارنا نہ. آنکھ کھل گئی ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیں کہ خدا نہ خواستہ والد مرحوم انتقال سے پہلے کچھ ناراض تھے آپ سے کیا؟ ہاں جی نہیں ناراض سے نہیں, مطلب خوش سن. ٹھیک ہے. ہم دعا کریں اللہ تعالیٰ آپ کے والد کو اس جہاں میں بھی اچھے مقام عطا فرمائے. اپنا خیال رکھیں, ان کو اصال کرتے رہیے گا. ایک اور کال کو شامل کرتے ہیں. جی السلام علیکم. السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی میری بہن کون کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ سر میں کوئٹہ سے سدرا بات کر رہی ہوں. کوئٹہ سے سدرا بہن. جی اپنا خواب بیان کیجیے. سر میرا خواب یہ ہے کہ میری والدہ خواب میں دیکھتی ہیں کہ ان کی بزرگ ہے وہ اس دنیا میں ابھی اس وقت نہیں ہے. انہوں نے اس بزرگ نے میری والدہ کے لیے 2 دمبے لے کے آئے ہیں, بہت ہی چھوٹے سے, مطلب جیسے 6 منتھ کے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے. اور پھر وہ جاتے جاتے والدہ انہیں کہتی ہیں کہ بیٹھ کے کچھ پی کے جائیں یا پھر مطلب ہمارے گھر بیٹھے. تو وہ جاتے جاتے میرے سر پہ ہاتھ رکھ کے جاتے ہیں کہ اللہ عزت دے بس. ٹھیک ہے. اور دوسرا خواب سر میرا یہ جو میری والدہ دیکھتی ہے کہ ایک بزرگ وہ ایک ٹرے میں سبز کلر کا جوڑا اور ایک سیٹ لے کے آتے ہیں, میرے نام پہ دے کے جاتے ہیں میری والدہ کو. والدہ کو دے جاتے ہیں کہ آپ کو. آپ کی پریشانی کیا ہے؟ آپ کی والدہ کو آپ کے حوالے سے کچھ پریشانی ہے؟ سر میں کنواری ہوں. جی ہاں سر کنواری بھی ہوں اور اسی حساب سے والدہ کافی ٹینشن میں رہتی. رشتے کے حوالے سے پریشان ہوں گی. جی ہاں اسی لحاظ. اللہ تعالیٰ سے دعا اللہ تعالیٰ آپ کو اچھے رشتہ عطا فرمائے. انشاءاللہ آپ دیکھیے گا بہت شابار عطا فرمائے گا اللہ پاک. اپنا خیال رکھیے گا. اور ناظرین چلتے ہیں آڈیو کالز کے ساتھ ہی ساتھ اب ہم دیکھتے ہیں ویڈیو کے ذریعے خواب موصول ہوئے ہیں. آئیے دیکھتے بھی ہیں سنتے ہوئے. دکھائیے گا پلیز. السلام علیکم. میرا نام صدف ہے, میں گجرانوالہ سے بات کر رہی ہوں. جی میں ہاؤس وائف ہوں. میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں اپنی بیٹی کے ساتھ سیڑھیوں پہ کھڑی ہوں تو آسمان پہ بہت زیادہ بادل بنے ہوئے ہیں.
تو میرے دیکھتے ہی دیکھتے آسمان سے نا بادلوں کی طرف سے 2 چڑیاں ہیں، وہ ٹوئنس چڑیاں ہیں، 2 ان کے سار ہیں اور 2 ان کے پار ہیں، تو وہ اڑتی ہوئی میری طرف آ رہی ہیں، تو ان کو دیکھتے ہی نا تو میرے ذہن میں یہ خیال آ رہا ہے کہ یہ موت کے فرشتہ ہے، یہ موت کا فرشتہ ہے۔ تو میں اپنی بیٹی کو کہتی ہوں کہ بیٹا وہ دیکھو چڑیا، 2 سر والی چڑیا، 2 جڑی ہوئی چڑیا ہیں بیٹا، تمہیں نظر آ رہی ہے وہ دیکھو۔ تو میری بیٹی مجھے کہتی مما مجھے تو کچھ نہیں نظر آ رہا۔ تو اس کو دیکھتے تو پھر میرے ذہن میں یہی خیال آ رہا ہے کہ یہ موت کا فرشتہ ہے، تو میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ شریف کا جو نا ورد کرنا شروع کر دیتی ہوں، لیکن مجھے کوئی پریشانی نہیں ہے، کوئی ڈر خوف نہیں مجھے لگ رہا، تو میں کلمہ شریف کا ورد بار بار کر رہی ہوں۔ تو جیسے ہی وہ چڑیا میرے پاس آئی ہے تو میں نے اپنی ہتھیلی اس کے آگے کی ہے، تو میری ہتھیلی پہ وہ تھوڑا سا اڑی ہے، اس کی ہتھیلی کے اوپر ہی نا بیٹھی نہیں، لیکن وہ پھڑ پھڑا رہی ہے، تو چڑیا جو ہے تو مجھے ایسے لگ رہا ہے جیسے میں نے اپنی ہتھیلی پہ کوئی باجرہ وغیرہ یا کوئی چیز رکھی ہوئی ہے، تو اس کو میں کہہ رہی ہوں یہ کھا لو، لیکن وہ کھاتی کچھ نہیں ہے، تو میری ہتھیلی پہ نا تھوڑا تھوڑا اڑتی رہی ہے، تو پھر چلی گئی ہے ایک سائڈ پہ وہ چڑیا، تو میری آنکھ کھل گئی۔ برائے کرم مجھے اس کی تعبیر بتا دیجیے۔ السلام علیکم۔ سب میں حافظ ویس بات کر رہا ہوں کوڑا شہر سے۔ تو نا مجھے یہ پتہ کرنا کہ خواب میں نا کسی نے مجھے نا 4 پھول دیے ہیں، یعنی کہ اصل میں یہ خواب میرا نہیں، میرا اپی کا ہے، تو اس میں نا 4 پھول کا رنگ جو ہے سبز، سرخ، سفید اور جمو کلر کا ہے، تو کانڈی اس کی تعبیر بتائیے گا، جزاک اللہ۔ السلام علیکم مفتی صاحب، میرے دو خواب ہیں۔ میں نکھت نور میرا نام، میں حیدرآباد انڈیا سے بات کر رہا ہوں۔ میرا پہلا خواب، ایک آدمی آتے میرے پاس، بولتے آپ کو بہت پیسے ملتے مگر لٹانا نہیں، ایک نشانی آتی بولتے، تو میں پوچھتی ہوں کیا نشانی آتی، بولے تو ہاتھ پہ آتی بولتے۔ اب دوسرا خواب، بولنے والے نہیں دکھتے، شہادت کی انگلی سے میرے حلق گلے کی طرف اشارہ کر کے بولتے یہاں گرگٹ ہے بولتے، بس اتنا ہی خواب ہے۔ جی ناظرین، تیسرے سیگمنٹ میں ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں خواب کیا کہتے ہیں۔ چلیے مفتی صاحب کے ساتھ چلتے ہیں۔ جی مفتی صاحب۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ وبارک وسلم۔ آپ نے واقعہ تو بڑا شاندار سنایا، لیکن اب وقت کی کمی ہے لہٰذا ہم کالرز کی طرف آتے ہیں، لیکن پھر ادھر رہا انشاءاللہ اس پر بات کریں گے کیونکہ عشق کی باتیں ہیں نا۔ اچھا، صابر صاحب نے کراچی سے یہ پوچھا کہ بلکہ پہلے ہم وہ کالز لے لیتے ہیں جو آپ کو پہلے آئی ہیں، آپ نے ریسیو کی ہیں۔ مریم نے سرگودا سے پوچھا کہ ایک گائے کا بچہ جسے ہم کٹا کہتے ہیں یا بھینس کا بچہ، ان کے پیچھے آ رہا ہے، آگے نہر ہے، پانی ہے، ایک ڈھیلا اٹھا کر مارتی ہیں وہ چلا جاتا ہے۔ دوسرا کہتی ہیں کہ شوہر کے ساتھ ہوں اور پیچھے سے پھر محسوس ہوتا ہے کہ وہ آ رہا ہے، آگے سے آ رہا ہے، اچھا آگے سے وہ آ رہا ہے، اور اس پر شوپر چڑھاتی ہیں اور پھر بچا کر نکل جاتی ہیں۔ کوئی بندہ ہے، کوئی دشمن ہے جو بہت حوالوں سے کچھ انہیں پریشانی میں مبتلا کر سکتا ہے، لیکن یہ چونکہ اپنی زندگی میں اپنے معاملات میں سمجھدار ہیں، تو جیسے کہتے ہیں نا کہ دشمن بعض اوقات ایسے لوگ بھی ہوتے ہیں کہ دشمن سامنے نہیں آتا لیکن وہ ایسی حرکتیں کرتے ہیں کہ دشمن نقصان پہنچا دیتا ہے، اور بعض اوقات اتنے سمجھدار لوگ ہوتے ہیں کہ دشمن سامنے ہو لیکن کنی کترا کر نکل جاتے ہیں، اسے موقع نہیں ملتا۔ تو یہ الحمدللہ موقع بالکل نہیں دے رہے ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین آئندہ بھی انہیں دشمنوں سے محفوظ و مامون فرمائے، نمازوں کی پابندی کریں اور یا حفیظ یا اللہ کثرت سے پڑھتی رہیں۔ سعدیہ بہن نے کہا کہ میدان میں بیٹھی ہیں اور بچے چارپائی پر ہیں اور میدان سرسبز ہے، کسی حوالے سے میری بہن اگر آپ کو پریشانی لاحق ہے یا خاص طور پر اپنے فیوچر کے حوالے سے، تو پریشان ہونا چھوڑ دیں، کل کی فکر نہ فرمائیں، اللہ پر توکل کریں، آج اللہ کو راضی کریں اور کل کا معاملہ اللہ پر چھوڑ دیں، تو اللہ رب العالمین سب سے بڑا کارساز ہے، وہی ساری خوشیاں عطا فرمانے والا ہے۔ اگر کوئی آپ کو بے چینی محسوس ہوتی ہے یا اپنے آپ کو پریشانیوں میں گھرا ہوا بھی محسوس کرتی ہیں، تو سد باب ضرور کیجئے لیکن توکل اللہ پر کیجئے، سارے راستے وہی کھولنے والا ہے۔ آپ یا فتاح یا اللہ کثرت سے پڑھیں، اپنی زندگی میں شامل کر لیں اور نمازوں کی پابندی رکھیں۔ نمرہ نے چشتیاں سے پوچھا کہ یہ ان کی والدہ کچن میں ہیں، مکھن کی 3 گیندیں آتی ہیں اور والدن سے کہتی تو یہ اسے
उसे उठाती हैं और साफ़ करती हैं। दूसरा ख्वाब इनकी वालदा ने देखा कि नाना के मकान पर है, लेकिन वो बिल्कुल यानी वो मकान पुराना सा है, बोसीदा है, तो उसकी छत पर हैं, आसमान से सितारे आते हैं, इनके पाँव पर गिरते हैं और रोशन सितारे होते हैं। इन दोनों ख्वाबों को मिलाया जाए तो मक्खन की बॉल्स और फिर ये आसमान के सितारे, कोई ऐसी खुशियाँ या कोई ऐसे मामलात जो इनके अटके हुए हैं ना, तो वो इंशाअल्लाह हल होने वाले हैं, जिससे इनको खुशियाँ नसीब होंगी। और इसमें गालिब इम्कान ये नज़र आ रहा है, इशारा ये नज़र आ रहा है कि आप अपनी कोशिशें तो ज़रूर करें, करते रहना चाहिए, लेकिन जब तक अल्लाह ताला की गैबी मदद शामिल ना होना तो वो कोशिशें कारामद नहीं होती। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो गैबी मदद है वो इसमें बहुत ज़्यादा हमें नज़र आ रही है। अल्लाह रब्बुल आलमीन आप पर मज़ीद करम फरमाए। साबित साहब ने कराची से ये पूछा कि रमज़ान में मदीने में देखा कि एक बुज़ुर्ग हैं, यंग हैं और वाइट कलर का जुब्बा पहना हुआ है, बाल घुंघराले हैं, और इनसे ये पूछते हैं कि आप कौन हैं। वो कहते हैं आप जानते हो मैं कौन हूँ? कौन है? तो कहा मैं यूसुफ़ हूँ। तो गालिबन यहाँ पर जो बताया जा रहा है आपको, क्योंकि ख्वाब के हर मंज़र की ताबीर नहीं होती, यहाँ पर गालिबन आपको बताया जा रहा है कि आप किसी न किसी कुछ बेचैनी का शिकार हैं, अंदरूनी तौर पर खलिश है, तो आपको बताया जा रहा है कि सब्र इख्तियार कीजिए। और गालिबन यहाँ पर यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का जो मामला है उसकी तरफ इशारा किया गया है कि जिस तरह उन्होंने सब्र इस्तिकामत इख्तियार की और कहाँ पर किन मुश्किलात में थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सारी मुश्किलात को कैसे हल फरमाया। उसमें मेन चीज़ क्या थी? उनकी पाकदामनी थी, उनका सब्र था और उनका अल्लाह पर तवक्कुल था। तो आप भी उनकी इत्तिबा में ये कीजिए तो इंशाअल्लाह आपके मामलात बहुत जल्द बेहतर हो जाएंगे इंशाअल्लाह। फिर कहती हैं एक दूसरा इन्होंने ये बताया कि हर 4 माह बाद ये कोई ख्वाब इस तरह देखते हैं जिसमें हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा हो रहा है। मेरे भाई देखें, जब हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम को ख्वाब में आप उनका दीदार करें तो एक मोमिन के लिए उससे बढ़कर कुछ हो नहीं सकता। तो मैं इसीलिए कहता हूँ कि मैं ताबीर भी अर्ज़ कर देता हूँ कि जब दीन से दूर शख्स ख्वाब देखे तो उसकी ताबीर ये होती है कि वो दीन से करीब हो जाए। जब दीन से करीब शख्स ये देखे कि हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम को ख्वाब में, तो उसकी ताबीर ये होती है कि यानी बारगाह में मकबूलियत की तरफ इशारा होता है। और बाज़ वक़्त कोई दुरूद पाक बहुत ज़्यादा पढ़ता है, सुन्नतों पर अमल करता है, तो देखते हैं तो इसका मतलब ये है कि नज़र रहमत उन पर है। और बाज़ वक़्त नाराज़ देखें तो इसका मतलब साफ ज़ाहिर है कि आपको जो काम करने चाहिए थे वो काम आप नहीं कर रहे, इसीलिए वहाँ से एक इशारा मिल रहा है। तो लेकिन अब बयान किसी से ना किया करें, इस बयान में रियाकारी का उनसर बहुत ज़्यादा शामिल हो जाता है, तो लिहाजा बयान न करें। मैंने आपको बता दिया, हर हाल में जब भी हुज़ूर नबी करीम अलैहिस्सलाम ज़ह नसीब किसी के ख्वाब में तशरीफ़ लाए तो हर हाल में बेहतर होता है। फिर इसके बाद जो है वो किरण ने कराची से पूछा कि रात 2 बजे छत पर हैं, आसमान पर चांद चमक रहा है, आग का गोला आता है, चांद पर लग जाता है और वो यानी उसके शरारे नीचे भी आते हैं, बेटी भी साथ होती है। फिर अपने रूम में जाती है तो कहती हैं कि अगर कोई नाराज़गी है अल्लाह ताला की तो हम तो फिर यहाँ भी सेफ़ नहीं है, रूम में भी सेफ़ नहीं है। छोटी बच्ची मरहुमा होती है, वो रो रही होती है तो उसे लेने के लिए जाती हैं। मेरी बहन, आप यानी कुछ मामलात में ना सोचती बहुत ज़्यादा है, और ग़ालिबन जो आपके बच्चे के मामलात हो रहे हैं कि कोई बीमार है या आपके बच्चों में कोई रुकावट वगैरह कोई इस तरह चीज़ है, तो इसकी तरफ आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपकी ये परेशानी दूर फरमाए। एक तो ये कि आप सूरह आले इमरान की आयत नंबर 38 जो है फजर के बाद और असर के बाद 33 मरतबा पढ़ लें। अव्वल आखिर 3 दुरूद शरीफ के साथ हस्बैंड से भी कहें कि वो पढ़ें। वो ज़करिया अलैहिस्सलाम की दुआ है, रब्बी हबली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यबा इन्नका समीउद दुआ। दूसरा ये कि सुबह शाम 11 मरतबा ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलीय्यिल अज़ीम पढ़ें। तीसरा या हफीज़ु या अल्लाहु कसस से पढ़ें। अल्लाह ताला इंशाअल्लाह खैर फरमाएगा। कुछ रुकावटें हैं इसमें नज़र आ रही है तो इंशाअल्लाह दूर हो जाएंगी, और इलाज मुआलजा जो है उसकी तरफ जो है तवज्जो फरमाएं। सियालकोट से बहन ने पूछा कि इनकी सिस्टर ने देखा कि इनकी वालदा की गोद में कुत्ते का जो डॉगी का जो बच्चा है वो उसे खिला रही हैं। दूसरा ख्वाब इनकी वालदा ने देखा कि सांप ने काट लिया, छुड़ा नहीं सक रही। जो दुश्मन है आपकी वालदा के हवाले से ख़ास तौर पर मैं कहूँगा कि वो उसे दुश्मन नहीं समझती, और मैंने कल भी ये बात अर्ज़ की थी कि हर एक से हर बात नहीं की जाती। बाज़ औक़ात
اوقات بندہ زبان کو کنٹرول نہیں کرتا تو دشمن کو موقع مل جاتا ہے اور وہ نقصان پہنچانے میں کامیاب ہو جاتا ہے. تو یہاں پر یہی بات نظر آ رہی ہے. تو تھوڑا سا یہ کہ احتیاط کا معاملہ رکھیں, ہر بات ہر کہیں پر نہ کریں ورنہ نقصان کا اندیشہ ہے. اور میں نہیں کہتا کہ ہر ایک کو دشمن سمجھیں, نہیں ایسی بات نہیں, دل کو صاف رکھیں, لیکن ہر ایک کے ساتھ ہر معاملہ نہیں ہوتا. بعض اوقات نقصان کا پہلو ہوتا ہے تو بندہ بس سلام کرتے ہوئے گزر جاتا ہے, زیادہ تفصیل میں نہیں جاتا. پھر اس کے بعد جو ہے وہ انہوں نے بیریا ٹاؤن سے اسلام آباد سے بہن نے یہ خواب دیکھا کہ حرم کے سامنے کھڑے ہیں اور یہ دعا کر رہی ہیں کہ مجھے بھی اپنا گھر دکھائے. تو یہاں پر یہ کہتی ہیں کہ ہم وہاں پر کھڑے ہوئے ہیں اور میں دعا بھی کر رہی ہوں. اگر آپ نے وہاں پر حاضری دے چکی ہیں اور بہت زیادہ آپ کی خواہش ہے تو پھر تو جیسی خواہش جیسے خیالات ویسے خواب, تب بھی بہت اچھا خواب ہے, اسے خواب ہمت کہتے ہیں. لیکن اگر حاضری دے چکی ہیں یا نہیں ہوئی اور ایک حد تک شوق ہے, بار بار تڑپتی بھی ہیں, تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو وہاں پر حاضری عطا فرمائے گا. یا پھر دوسری جانب میں یہ کہوں گا دوسرے اینگل سے کہ بہت بڑی کوئی حاجت ہے, کوئی خواہش ہے جو مدتوں سے آپ کی پوری نہیں ہو رہی, وہ انشاءاللہ پوری ہو جائے گی. لاہور سے امجد صاحب نے کہا خواب میں ڈر جاتے ہیں, کہا کہ نماز کبھی پڑھ لیتا ہوں کبھی نہیں پڑھتا. میرے بھائی یہ کیا بات ہوئی, کبھی پڑھ لیتے ہیں کبھی نہیں. وہ کہتے ہیں نا کہ کام سے نہ کہیں, نماز سے نہ کہیں کہ مجھے کام کرنا ہے, کام سے کہیں کہ مجھے نماز پڑھنی ہے. تو اپنی زندگی میں اس کو شامل کر لیجئے. خواب میں جو ڈر جاتے ہیں, بعض اوقات جنات اس طرح کام کرتے ہیں, تو نمازوں کی پابندی کے ساتھ آپ ایک کام کیجئے کہ باوضو ہو کر سوئیں, سونے سے پہلے آیت الکرسی پڑھیں اور آیت الکرسی پڑھنے کے بعد سیدھی کروٹ پہ سوئیں. انشاءاللہ ایسے خواب آپ کو نہیں آئیں گے جس میں آپ ڈر جائیں. پھر اس کے بعد کراچی سے صوبیہ بہن نے پوچھا کہ 2 بڑے موٹے منہ والے سانپ ہیں اور وائٹ سے ہیں. دوسرا خواب دیکھا کہ کمرے کی دیوار پر جالا ہے, اس کے نیچے کالا لمبا سانپ ہے اور جالا چہرے پر ان کے آ جاتا ہے. کوئی نقصان نہیں پہنچتا لیکن چہرے پر جالا آ جاتا ہے. دیکھیں کوئی دشمن ہے اور شروع میں وہ دشمن اپنی دشمنی چھپاتے تھے, ظاہر نہیں کرتے تھے, لیکن اپنا کام انجام دیا کرتے تھے, لیکن اب وہ تھوڑا سا سامنے آ گئے ہیں. اور کالا لمبا صاحب اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ اب وہ ظاہری طور پر بھی آپ کے دشمن ہیں. یہ آپ ذرا سا غور فرما لیں, کیونکہ یہ ہر انسان کے اپنے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے, اس کی اپنی تھنکنگز ہوتی ہیں کہ کیا محسوس کرتا ہے کیا نہیں. تو ہمیں تو نہیں پتہ کہ آپ کی سراؤنڈنگ میں کون ہے کیا ہے, تو آپ خود غور فرمائیں اور تھوڑا سا اپنی زندگی کو احتیاط کے ساتھ گزاریں, ورنہ نقصان کا اندیشہ یہ کہ جو جالا چہرے پر آیا نا تو کچھ اثرات, کوئی معاملات آپ پر رونما ہو سکتے ہیں. تو جیسے مثال کے طور پر کوئی بات آپ نے نہیں کہی ہوتی اور آپ کی طرف اسے چسپاں کر دیا جائے تو آپ محسوس کرتے ہیں نا, تو اس طرح کچھ اثرات اس طرح آپ پر اثر انداز ہو سکتے ہیں, تو تھوڑا سا احتیاط فرمائیں. پھر اس کے بعد جو ہے وہ خالد صاحب نے لاہور سے پوچھا کہ بچے سو رہے ہیں, چاروں طرف چونٹیاں ہیں, کاروبار کی طرف سے یہ بہت پریشان ہیں. دیکھیں بعض اوقات بچوں کو ہلکی پھلکی بیماریاں ہونا, جیسے پیٹ میں درد, سر میں درد, کبھی موشن, کبھی یہ, تو یہ چونٹیاں وغیرہ اس طرح نظر آتی ہیں. لیکن بہرحال چھوٹی چھوٹی چیز بھی ہو تو اس کا علاج معالجہ اچھے انداز میں ہونا چاہیے, تاکہ کیونکہ بعض اوقات چھوٹی چیزیں ہی بڑی چیزیں بن جایا کرتی ہیں. تو بچوں کے معاملات میں تھوڑا سا آپ جو ہے وہ توجہ سے کام لیں, تو انشاءاللہ اللہ رب العالمین کرم فرمائے گا. اللہ تعالیٰ آپ کے بچوں پر, تمام کے بچوں پر اپنا فضل و کرم فرمائے. پھر اس کے بعد کاروبار کی پریشانی کے حوالے سے میں آپ کو کہوں کہ آپ جو ہے وہ حسبنا اللہ و نعم الوکیل نعم المولا و نعم النصیر, اس کو جو ہے وہ کنٹینیوسلی پڑھتے رہیں. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ پر کرم فرمائے گا. اور یا حی یا قیوم صبح و شام 11 مرتبہ پڑھ لیا کریں, نماز کی پابندی رکھیں. اس کے بعد ایک بہن نے کوئٹہ سے پوچھا کہ ان کی بہن نے ان کے والد مرحوم کو دیکھا کہ دعوت میں ہے, میٹھی چیزیں دی ہیں, ابو کے ہاتھ میں جو ہے وہ سوئیاں ہیں, کیونکہ ابو مانگتے ہیں تو پھر دیکھا کہ ان کے ہاتھ میں سوئیاں ہیں. دوسرا یہ کہ ابو کو انہوں نے خواب میں دیکھا سفید کپڑے پہنے ہوئے ہیں, بہت خوش ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے ان کے والد صاحب کو اچھے حال میں رکھا, یہ اصال ثواب فرماتی رہیں. دوسرا یہ ہے کہ ان کے گھر میں کوئی خوشخبری آئے گی کسی حوالے سے بھی, چاہے وہ فائنانس کے حوالے سے ہو, چاہے وہ ذہنی خوشی کے حوالے سے ہو, چاہے کسی بچے کے رشتے کے حوالے سے ہو, انشاءاللہ خوشی آئے گی. اچھا, اس کے بعد ظاہر صاحب نے کہا ٹوبہ ٹیک سنگھ سے کہ خواب میں اڑتے ہیں, سوچتے بہت ہیں, میں صبح یہ کر لوں گا, صبح اٹھوں گا نا
تو یہ آسمان کو جو ہے نا یہاں سے تارے توڑ کر زمین پر لاؤں گا. سوچتے بہت ہیں لیکن کام وہ نہیں کر سکتے, تو اس لیے آپ یہ خواب دیکھتے ہیں. یہ خواب دیکھنا چھوڑیں جاگتی آنکھوں سے, بلکہ عملی زندگی میں آئیں, محنت کریں. اللہ رب العالمین انشاءاللہ بہت کرم فرمائے گا. ہماری دعا ہے کہ آپ اسی طرح آپ اپنی فیلڈ میں جہاں پر بھی ہوں, کہیں پر بھی جائیں, اللہ رب العالمین آپ کو محنت بھی عطا فرمائے اور عروج و ترقی بھی عطا فرمائے. پھر اس کے بعد کوئٹہ سے سدرہ بہن نے پوچھا کہ بلکہ سہوال سے ایک پوچھا گیا کہ والد مرحوم باجی کے ساتھ کہتی ہیں کہ امی رہتی ہیں, میں پوچھنے جاتی ہوں تو وہ والد مرحوم ان کو مارنے کی کوشش کرتے ہیں, یہ معافی مانگتی ہیں. کوئی ایسا کام جو ان کے والد کرتے تھے اب یہ نہیں کر رہی, اس کو بند کر دیا ہے, تو وہ ذرا دیکھ لیں. کوئی ایسا کام جو گھر میں ہوتا تھا, اچھا کام ان کی طرف سے نہیں ہو رہا, یا کوئی ایسا کام جو ان کے والد کی ناراضگی والا کام ہے, ان تمام اینگل سے دیکھ لیں اور جو چیز ہے اس کو اختیار کیجیے تو انشاءاللہ کرم ہو جائے گا اور ان کو ایصال ثواب فرماتی رہیں. کوئٹہ سے سدرہ بہن نے پوچھا کہ ان کی والدہ نے اپنے بزرگ کے خواب میں دیکھا کہ ان کی والدہ کے لیے 2 دمبے لے کر آئے, ان کے سر پر ہاتھ رکھا اور عزت دی, اور پھر دوسرا خواب دیکھا کہ ان کے نام پر جو ہرا سوٹ دے گئے ہیں. یہ دونوں خواب میری بہن آپ کے حوالے سے بہت اچھے ہیں. اللہ رب العالمین انشاءاللہ آپ کو خوشخبری عطا فرمائے گا, اور آپ نماز کی پابندی کریں. یا لطیف یا اللہ جو ہے وہ فجر, عصر اور عشاء کے بعد 11 مرتبہ پڑھ لیں, اولا ختم درود شریف, اور لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, یہ صبح و شام 33 مرتبہ پڑھ لیا کریں. اور اس کے بعد آ جاتے ہیں ویڈیوز پر. صدف نے گجرانوالہ سے پوچھا کہ اپنی بیٹے کے ساتھ یہ کھڑی ہیں, بادل ہیں, 2 چڑیاں آتی ہیں, یہ سمجھتی ہیں کہ یہ ملک الموت ہے, ہتھیلی پر آتی ہیں, پھڑپھڑاتی ہیں اور یہ کلمہ پڑھتی ہیں, اور یہ ان کے ہاتھ پر محسوس ہوتا ہے کوئی کھانے کی چیز ہے, وہ انہیں کھانے کے لیے کہتے ہیں, وہ کھانا نہیں کھاتے اور وہ پھڑپھڑا کر چلی جاتی ہیں. یہ خواب یہ بتا رہا ہے کہ آپ اپنی زندگی میں شریعت اسلامیہ پر کاربند رہیں, اللہ تعالیٰ اس کے رسول کے احکامات پر کنٹینیوسلی عمل پیرا ہونے کی کوشش کریں, اور اس زندگی میں اس زندگی کے لیے تیاری رکھیں, انشاءاللہ کرم ہوگا. بھائی نے کہا کہ خواب میں 4 پھول سبز, سرخ, سفید اور جامنی. آپ کے میرے بھائی آپ نے جو یہ خواب دیکھا ہے تو آپ کی زندگی میں کبھی خوشی ہے, کبھی معاملات ہیں, اتار چڑھاؤ ہے, تو یہ اتار چڑھاؤ زندگی کا حصہ ہے. اللہ رب العالمین انشاءاللہ کرم فرمائے گا, اور آپ جو ہے حسبی اللہ لا الہ الا ہو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم سورہ توبہ کی آخری آیت کا حصہ ہے, اس کو صبح و شام 33 مرتبہ پڑھیں, انشاءاللہ کرم ہوگا. نگت بہن نے انڈیا سے پوچھا کہ خواب میں دیکھا کہ ایک آدمی آتا ہے, کہتا ہے کہ پیسہ آئے گا, لوٹانا نہیں. کہا نشانی کیا ہے؟ کہا ہاتھ میں ہے. دوسرا کہ شہادت کی انگلی سے گلے کی طرف اشارہ کیا اور کہا کہ یہ گرگٹ ہے. تو انہوں نے اس کی تعبیر پوچھی ہے. تو اس کی تعبیر میری بہن یہ ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ اگر آپ کسی معاملے میں پریشان ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ وہ پریشانی آپ کی دور فرمائے گا. جب کوئی نعمت عطا فرمائے تو اس کی ناقدری مت کیجیے گا, ناقدری کرنے سے وہ نعمت پھر چھن جاتی ہے, اٹھ جاتی ہے. ایک تو یہ ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ یعنی گلے کی طرف اشارہ کہ گرگٹ ہے. کوئی آپ کے آس پاس کوئی ایسا ہے جس پر آپ بہت اعتماد کرتی ہیں لیکن وہ اعتماد کے قابل نہیں ہے. چلیں, بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. ناظرین کرام, ریپیٹ ٹیلی کاسٹ کل پاکستانی وقت کے مطابق انشاءاللہ دوپہر 12 بجے کے پیش کی جائے گی. زندگی بخیر. تو انشاءاللہ اگلے ہفتے اس پروگرام کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے. ہم سب کو دعا میں رکھیے گا. فرائض بات کے ساتھ درود پاک کی کثرت رکھیے گا. اللہ حافظ. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ.